अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। मेरे दोस्तों साथियों, मुख्तार सख्फी के मुतालिक आज आपके सामने जो है ये वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। मुख्तार सख्फी कौन थे और उनकी तहरीक क्या थी। देखें, ये जो वाक़या जो पूरा का पूरा लिखा है, इमाम हाफिज इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने जो है अल बिदाया व नहाया के अंदर जिल्द 8 और सफ़ा नंबर 284 से लेकर 296 तक इनके वाक़े को यहाँ पर अल बिदाया व नहाया के अंदर लिखा है। मुख्तार सख्फी जो थे, इनके वालिद जो थे अबू उबैदा सख्फी रजी अल्लाह तआला अन्हु, सहाबी रसूल, और इनका बड़ा रोल रहा है पर्शियन एम्पायर को जो है जंग कासिया से पहले जो मार्के हुए उसके अंदर इनके वालिद का बहुत बड़ा रोल रहा है। हालांकि लीडर रहा करते थे उस दौर के अंदर, फिर ये शहीद हो गए। एक कंट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी के तौर पर जो है ये मुख्तार सख्फी जो है आपको देखने को मिलेंगे। तो एक अजीब ही जो है इनके ताल्लुक से जो है कंट्रोवर्शियल मामला नजर आता है। आप देखेंगे कि मुख्तार के ताल्लुक से कुछ खास बातें आपको सुनने को मिलेंगी। वैसे ये बनु सकीफ यानी ताइफ के रहने वाले थे इनके वालिद, लेकिन जब हजरत उमर के दौर के अंदर पर्शिया के ऊपर जो हमला हुआ है, बहरहाल हजरत उमर के दौर के अंदर, तो उस वक्त जो है पहले ये मदीना गए, फिर वहां से वो मामला सारे हुए कि ये पर्शियन एम्पायर के खिलाफ इन्होंने इक़दाम करा। फिर इसके बाद वो कूफा में ही रहने लग गए। ये जो मुख्तार सख्फी जो थे कूफा में ही रहा करते थे, हालांकि थे बनु सकीफ में से, यानी ताइफ के अंदर से। इसी तरह से आप देखेंगे इनके ऊपर जो है इल्जामात लगाए जाते हैं बहुत सारे कि कज़्ज़ाब थे। एक इल्जाम लगाया जाता है कि इन्होंने नुबुव्वत का दावा कर दिया था। इस तरह से और भी इल्जामात इनके ऊपर लगाए जाते हैं। बहरहाल इनकी मैंने जितनी भी कोशिश करी, हालांकि मैं मुहक्किक नहीं हूँ, मैं तो एक आम सा आपके सामने वीडियो पेश करता हूँ, तारीख का मुताला करता हूँ, मैं मुहक्किक की हैसियत नहीं रखता। बहरहाल फिर भी जो मैंने मुताला करा इनके बारे में, उससे मालूम चलता है कि जो मुस्लिम शरीफ की रिवायत है 6496 नंबर मुस्लिम की रिवायत, उसके अंदर जब 72 हिजरी के अंदर, यानी मुख्तार सख्फी तो 67 हिजरी के अंदर ही उनकी शहादत वाक़ हो गई, लेकिन मुख्तार सख्फी के तकरीबन आप देखें 72 हिजरी के अंदर उनकी शहादत के तकरीबन 5 या 5.5 साल बाद जो है अब्दुल्ला इब्न जुबैर के जो मक्का पर हमला कराया अब्दुल मलिक बिन मरवान ने हज्जाज इब्न यूसुफ को भेजकर, और अब्दुल्ला इब्न जुबैर की हुकूमत को खत्म कराया। उसके बाद उनको शहीद करा है। शहीद करके खाने काबा के दरवाजे पर उनको लटका दिया और 7 दिन तक उनकी लाश लटकी रही। बहरहाल अस्मा बिनत अबू बकर के पास जब हज्जाज इब्न यूसुफ गया, तो उस वक्त अस्मा बिनत अबू बकर कहती हैं कि अल्लाह के रसूल से हमने सुना था बनु सकीफ में 2 लोग होंगे, एक तो मुबीर और एक कज़्ज़ाब। कज़्ज़ाब को तो हमने देख लिया और मुबीर तू है, यानी जालिम तू है। अब इमाम तिरमिज़ी ये कहते हैं कि ये बात कही जाती है कि वो कज़्ज़ाब जो था वो मुख्तार था, हालांकि इसकी कोई सनद बयान नहीं करी गई, और अस्मा बिनत अबू बकर ने भी ये बात वाज़ेह नहीं करी कि वो कज़्ज़ाब जो था मुख्तार था। बहरहाल ये कंट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी ये रूप में सामने आया क्योंकि जाहिर सी बात है इन्होंने कातिल हुसैन से बदला लिया। बनु उमैया की कमर तोड़ दी थी इन्होंने उस वक्त। तो बनु उमैया ने उस वक्त जिस तरह से मौला अली और अहले बैत के ऊपर लानतें की जाती थी उनके मिंबरों से, उसी तरह से हो सकता है इन्होंने उस वक्त, आप जानते हैं कि ऐसा जो कम्युनिकेशन का जरिया इतना आसान तो नहीं था, व्हाट्सएप इंस्टाग्राम वगैरह और दीगर चीज तो नहीं थी, तो वो जब गलत सही फैलाई गई तो आसानी से फैल गई। और जब मिंबरों से ये बातें फैलाई जाती हैं कि बनु उमैया वापस काबिज आ गए थे मरवान इब्न हकम के बाद, अब्दुल मलिक बिन मरवान ने जो फिर उसने हुकूमत कायम कर ली थी। इंशाल्लाह इस पर भी मैं पूरी वीडियो बनाऊंगा सीरीज। तो उस वक्त जो है मिंबरों से ये बातें बयान करी गई होंगी क्योंकि वो मुख्तार सख्फी जो था इनका दुश्मन था। हाँ, लेकिन इस पर कुछ उलमा इकराम ये भी लिखते हैं कि हो सकता है बहरहाल उनके सियासी अज़ाइम हो कुछ, जैसे अमीर मुआविया ने क़िसास उस्मान का नारा लगाकर जो है खिलाफत की मसनद चाहने का, असल उनका टारगेट खिलाफत की मसनद थी, बादशाहत थी। हो सकता है इस तरह से इनके भी सियासी अज़ाइम हो। लोग कहते हैं उलमा इकराम, ये हो सकता है इन्होंने भी कातिल हुसैन का बदले के नाम पर इन्होंने भी जो हुकूमत पाली हो। पर बहरहाल अमीर मुआविया ने एक भी बंदे से बदला नहीं लिया, लेकिन इन्होंने एक एक को चुन चुन के कत्ल करा। इंशाल्लाह उसके ऊपर मैं आपके सामने रखूंगा। इसमें एक चीज देखें, 61 हिजरी में जब इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु और अहले बैत की शहादत होती है करबला के मैदान में, तो उससे पहले जब कूफा में कर्फ्यू लगा देता है उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद आके, तो इनको जो है ना मुख्तार सख्फी को वो जेल में डाल देता है। जेल में डाल देता है और जेल में मुख्तार सख्फी दुआ करता है। जब उसको ये खबर मिलती है इमाम हुसैन की शहादत की, तो जेल में ही दुआ करता है, अल्लाह ताला मुझे इतनी जिंदगी देना कि मैं एक हुसैन के कातिल को चुन चुन के कत्ल कर सकूं। ये हाफिज इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह जो है अल बिदाया व नहाया के अंदर लिखते हैं।
عام طور پر آپ دیکھیں کہ وہ چھوٹ کیسے جاتے ہیں، اس کا مسئلہ یہ، حالانکہ عبید اللہ بن زیاد تو بہت خطرناک آدمی تھا، ظالم، اس نے ان کو کیسے چھوڑ دیا؟ وہ یوں چھوڑ دیا کہ عبداللہ ابن عمر نے جو ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر نے جو حضرت عمر کے بیٹے تھے، انہوں نے جو ہے یزید کی بیعت کر لی تھی۔ اب یزید جو ان کا بہت رسپیکٹ کرتا تھا، یزید کی بیعت کر لی تھی، تو اب عبداللہ ابن عمر کے گھر میں جس کی بہن آئی ہوئی تھی، مختار سقفی کی بہن تھی۔ مختار سقفی اب سالہ تھا عبداللہ ابن عمر کا، تو اب اسی وجہ سے مختار سقفی نے جیل سے خط لکھا اپنی بہن کو۔ بہن نے کہا عبداللہ ابن عمر سے، اور عبداللہ ابن عمر نے یزید کو خط لکھا، یزید نے پھر عبید اللہ بن زیاد کو خط لکھا، اور بہرحال ان کو چھوڑ دیا گیا، اور بتایا جاتا ہے کہ بس سزا دینے ہی والے تھے، اتنے میں خط آ گیا یزید کا کہ انہیں چھوڑ دو۔ پھر غصہ تو بہت ہوا عبید اللہ بن زیاد کہ یزید کے اوپر کہ کیوں چھوڑا جا رہا ہے، یہ ہمیں نقصان پہنچائے گا بعد میں۔ بہرحال انہیں چھوڑ دیا مختار سقفی کو، یہ کہہ دیا عبید اللہ بن زیاد نے کہ یہاں نہیں رہو گے کوفہ میں، اب مکہ جاؤ، بس مکہ چلے جاؤ یا کہیں پر بھی چلے جاؤ، یہاں نہیں رہو گے۔ تو وہ جو ہے وہاں پر عبداللہ بن زبیر کی حکومت تھی مکہ کے اندر اس وقت۔ تو ہوا یہ کہ وہ مکہ چلے گئے مختار سقفی کچھ ٹائم کے لیے، وہاں عبداللہ بن زبیر کے ساتھ رہے۔ عبداللہ بن زبیر سے بھی وہ سوچتے تھے کہ عبداللہ بن زبیر جو ہے وہ بدلہ لیں حسین کے قاتلوں سے رضی اللہ تعالیٰ، لیکن عبداللہ بن زبیر کا یہ مقصد نہیں تھا کہ وہ حسین کے قاتلوں سے بدلہ لیں، وہ چاہتے تھے کہ بس واپس سے خلافت قائم ہو جائے، وہ بھی کوششیں کر رہے تھے۔ بہرحال یہ مایوس ہو کے پہلے محمد بن حنفیہ سے ملے ہیں، یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ علیہ، یہ ان سے ملے ہیں محمد بن حنفیہ سے، اور ان سے سفارش کروائی ہے کہ آپ جو ہے اہل کوفہ کو یہ خط لکھ دیں کہ یہ مختار ہمارا آدمی ہے اور اس کا ساتھ دو۔ تو انہوں نے سفارش لکھ دی، یہ وہاں گئے واپس کوفہ میں۔ اتنے میں کیا ہوا، کوفہ کے اندر ابن زبیر کی حکومت آ گئی، یعنی ان کا ایک گورنر جا کے بیٹھ گیا کوفہ کے اندر، اور جو یزیدی اور مروانیوں کو وہاں سے نکال دیا گیا۔ بصرہ تک ان کی حکومت پھیل گئی عبداللہ ابن زبیر کی۔ اب ان کو جو ہے وہاں پر آسانی فراہم ہو گئی کوفہ کے اندر، اس لیے کوفہ آ گئے تھے، ورنہ یہ کوفہ آتے نہیں۔ ان کو جب لگا کہ وہاں سے جو ہے مروانی اور یزیدی حکومت جا چکی ہے، تو یہ کوفہ آ کے وہاں پر آئے۔ وہاں پر توابون کا معاملہ چل رہا تھا، یہ پچھلی ویڈیو میں نے بتا دیا، یزید کی موت کے بعد 64 ہجری کے بعد یہ وہاں پر گئے کوفہ میں، اس وقت توابون کا معاملہ چل رہا تھا۔ تو انہوں نے جب جا کے بات لوگوں سے کری تو لوگوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا، تو زیادہ تر لوگ توابون کے ساتھ تھے، لیکن یہ توابون کا معاملہ سامنے آیا کہ وہ شہید ہو گئے سارے کے سارے، تو فوراً جو لوگ ان سے آ کے ملنا شروع ہو گئے، حتیٰ کہ ایک بڑے جلیل القدر تابعی ابراہیم بن مالک اشتر، یہ بھی آ کے جو ہے ان سے مل گئے۔ ان کے والد جو ہے مالک اشتر، یہ حضرت علی کے ساتھ لڑتے تھے، بڑا نام تھا، اور جب ان سے آگے یہ ابراہیم بن مالک اشتر ملے ہیں تو پھر ان کے فوج در فوج ان سے لوگ آ کے جڑنا شروع ہوا۔ ان کی تحریک کو جو ہے تحریک نے زور پکڑ لیا، تقریباً 65 ہجری میں ان کی تحریک نے زور پکڑ لیا۔ اب ہوا یہ کہ انہوں نے جب یہ دعا مانگی تھی انہوں نے، اور جب یہ کوفہ کے ایک طرح سے بادشاہ بن گئے، کوفہ کے بادشاہ بننے کے بعد انہوں نے لسٹ جاری کری، جتنے لوگ حسین کے قاتل تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، جتنے لوگ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل تھے، ان سب کی لسٹ بنائی گئی۔ تاریخ میں آتا ہے کہ 22,000 تقریباً لوگ تھے، ان کی لسٹ بنائی گئی۔ کچھ تو اپنی موت مر چکے تھے، اس میں یزید بھی تھا، پہلے ہی مر چکا تھا، لیکن ان کی لسٹ بنائی گئی اور ان پہ باقاعدہ مقدمہ چلایا گیا کہ یہ لوگ واقعی تھے کہ نہیں، گواہی لی گئی۔ پھر اس کے بعد تقریباً 2 یا 2.5 سال کے اندر ان تمام لوگوں سے جو ہے بدلہ لیا گیا، ایک ایک کو چن چن کے قتل کیا گیا۔ شمر، ہرملہ ابن زیاد یعنی عبید اللہ بن زیاد کو بھی قتل کیا گیا، عامر بن سعد بن ابی وقاص سے بھی بدلہ لیا گیا، اور یہ سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا تھا، عمر سعد ابن وقاص کا بیٹا، اس سے ہی بدلہ لے گیا۔ پھر بہرحال ان کی 67 ہجری تک جو ہے ان کی بادشاہت وہاں چلی۔ پھر بعد میں یہ ہوا کہ ظاہر سی بات ہے کہ کوفہ سے انہوں نے ابن زبیر کے گورنر کو نکال دیا تھا۔ ابن زبیر کو نا عبداللہ ابن زبیر، حضرت زبیر بن عوام کے بیٹے، جو مکہ میں جن کی حکومت تھی، ان کے گورنر کو کوفہ آتے نکال دیا تھا انہوں نے تقریباً 64-65 ہجری میں۔ تو جب ان کی تحریک نے زور پکڑا تو بعد میں مصعب بن زبیر، جو ایک تو مصعب بن عمیر ہے، وہ نہیں، مصعب بن زبیر، عبداللہ بن زبیر کے بھائی اور زبیر کے بیٹے، یہ جو ہے یہ کوفہ میں آئے ہیں۔ بہرحال انہوں نے جو ہے ان کو شہید کرا، ایک بڑا معاملہ تھا۔ پھر ان کے ساتھی بھی ساتھ چھوڑ کے چلے گئے مختار سقفی، چند ساتھی ان کے ساتھ رہ گئے مختار سقفی کے ساتھ، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ انہوں نے غسل کرائے، خوشبو لگائی ہے جو میت کو لگائی جاتی ہے، اور پھر بعد میں جو ہے نکلے اور ان کو بھی جو ہے شہید کر دیا گیا۔ پھر ان کا سر کاٹ کے مصعب بن زبیر کے قدموں میں رکھا گیا کوفہ کے محل میں، جہاں پہلے امام حسین کا سر رکھا گیا، پھر اس کے بعد جو ہے وہاں پر عبید اللہ بن زیاد کا سر رکھا گیا، پھر اس کے بعد وہیں پر ہی مختار سقفی کا سر رکھا گیا۔ پھر بعد میں
मुसब बिन जुबैर का ही सर रखा गया अब्दुल मलिक बिन मरवान के कदमों में। एक के बाद एक आप देखेंगे तो ये मामला हुआ। उबैदुल्लाह बिन जियाद के सामने हुसैन का सर रखा गया। फिर उबैदुल्लाह बिन जियाद का सर जो है मुख्तार सख्फी के कदमों में रखा गया, और मुख्तार सख्फी का सर जो है मुसब बिन जुबैर के कदमों में रखा गया, और मुसब बिन जुबैर का सर जो है अब्दुल मलिक बिन मरवान के कदमों में रखा गया जब अब्दुल मलिक बिन मरवान ने कूफा पर कब्जा करा है। तो 67 हिजरी में जो है उनकी शहादत वाक़ हो गई। मैंने कोशिश करी कि मुख्तसर इनकी जो है आपके सामने बायोग्राफी जो थी इमाम हुसैन की शहादत के बाद से वो आपके सामने रखूं। अल्लाह तबारक व तआला हमें कहने सुनने के साथ साथ अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।